बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, मजमुअल उलूम इस्लामिया के शोबा ट्रेनिंग के तहत एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की और अपनी नौइयत के एक मुनफरिद वर्कशॉप का इनेकाद हुआ था जामिअतुल रशीद में, और ये बहुत मुफीद रही। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भर के बड़े मदारिस के 120 तकरीबन सिलेक्टेड मुदर्रिसीन इस वर्कशॉप में शरीक हुए हैं। ये मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा इक़दाम है जामिअतुल रशीद का, मजमुअल उलूम इस्लामिया का, और उसके शोबा ट्रेनिंग को ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने एक बहुत ही यूनिक किस्म की एक वर्कशॉप का इनेकाद किया जिसमें टीचर्स को ट्रेनिंग दी जा रही है। मेरे साथ मुख्तलिफ़ मदारिस के कुछ शुरका मुदर्रिसीन हैं जो सालों साल से खिदमात अंजाम दे रहे हैं अपने मदारिस में, दर्स व तदरीस के शोबे से वाबस्ता हैं। उनसे थोड़ा सा तासुरात जानने की कोशिश करते हैं कि कैसा लगा, क्या सीख कर जा रहे हैं, और मजमुअल इस्लामिया के जो ये एक इनिशिएटिव है इसको किस नज़र से देखते हैं, तो इनसे जानते हैं। मेरा नाम मोहम्मद वकास जमील है, लाहौर से मेरा ताल्लुक़ है। जामिअतुल हसनैन फैसलाबाद उसकी जो लाहौर में शाख है उसमें दर्स व तदरीस से मैं मुंसलिक हूँ। फ़िक़्ह उसूल फ़िक़्ह के असबाक़ मेरे ज़िम्मे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जामिअतुल रशीद की इस मुनफरिद वर्कशॉप में शिरकत का मौका मिला अल्लाह के फ़ज़ल से। लाहौर से इसी मकसद के लिए कराची आना हुआ था, तो ये बिल्कुल अपनी नौइयत की एक मुनफरिद वर्कशॉप थी। इसमें यानी आकर एक वसअत ज़हनी सबसे पहले जो पैदा हुई ज़हन में, और ये मालूम हुआ, इस बात के ऊपर यानी फ़ोकस हुआ कि फ़िक़्हुल इस्लामी जो है वो इस वक्त अमली और तत्बीकी जहत में दुनिया में राइज हो सकती है, और इसको आलमी तौर पर एक निज़ाम आलम के तौर पर हम पेश कर सकते हैं। बस ज़रूरत इस बात की है कि हम इसके ऊपर मेहनत करें, इसकी मुख्तलिफ़ जहतों को यानी लोगों के सामने लेकर आएँ अमली और तत्बीकी जहत में। और उसके लिए जो है ना, जो हमारे लिए हमारे ज़िम्मे जो काम है, मेहनत है, किताबों के साथ ताल्लुक़ है, तुरास इस्लामी का इहया है, तो ये सारी बातें अल्हम्दुलिल्लाह इस 6 रोज़ा वर्कशॉप में सीखने को मिली, सुनने को मिली। हमारा ज़्यादातर वक्त मदीना मुनव्वरा सऊदी अरब में गुज़रा है, और मैं इस वक्त जामिया बिन नूरिया आलमिया में गैर मुल्की शोबे में मुदर्रिस हूँ 6 साल से। हम जब इस आज जामिअतुल रशीद से हम टीचर ट्रेनिंग कोर्स के हवाले से वापसी है, तो मुझे बड़ी ख़ुशी है। अल्लाह तबारक व तआला जामिअतुल रशीद और इनके कायम करने वाले और जो ट्रेनिंग वगैरह के जो ज़िम्मेदारान हैं, इनको भी जज़ाए खैर अता फ़रमाए। इसी तरह जामिया बिन नूरिया वालों को भी अल्लाह जज़ाए खैर अता फ़रमाए, मौलाना नौमान साहब वगैरह को, कि उन्होंने माशाल्लाह इसमें अपना हिस्सा डाला, और ये वक्त की अहम ज़रूरत है। जिस तरह माजी में हमारे बड़े बड़े उलमाए किराम ने जदीद कदम उठाए थे इस्लामी निज़ाम को नाफिज़ करने के लिए, तो उसमें ये तरबियती नशिस्तें इंतहाई अहम साबित होंगी। मेरा नाम हमीदुल्लाह है, मैं जामिया अमीना अमीर खुसरो रोड कराची में हिदाया पढ़ाता हूँ। जब मुझे ये फ़्लायर मिला और यहाँ पे आके असातिज़ा ने हमें जो तरीका समझाया कि जब आप क्लास में जा रहे हैं तो किस तौर पे आपने जो तैयारी करनी है और क्या चीज़ें आप मद्देनज़र रखते हुए तालिब इल्म को यानी क्लास में लेके जाने हैं, तो वो सब चीज़ें हमें मुयस्सर हुई। और अल्हम्दुलिल्लाह अब नया अज़म है कि इंशाल्लाह आगे जाके हम तदरीस जो है इसी तरीके से करेंगे कि ज़मीनी हक़ाइक़ को देख के जदीद जितनी भी सूरतें हैं उसको मद्देनज़र रखते हुए तालिब इल्म को हम समझाएँ। मेरा ताल्लुक़ रहीम यार ख़ान से है। मैंने दौरा हदीस जामिया क़ादरिया रहीम यार ख़ान से किया, और फिर 2 साल तख़स्सुस जामिया दारुल उलूम कराची से अल्हम्दुलिल्लाह किया। तो अब मैं कराची में ही एक इदारे में ख़िदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। तो यहाँ यकीन जाने आकर एक बहुत ज़्यादा फ़ायदा ये हुआ कि हमें अब अंदाज़ा हुआ कि फ़िक़्ह और उसूल फ़िक़्ह जो फ़न हमारे असलाफ़ ने इनको किस तरह मुदव्वन किया था और क्यों इसको इनकी कुतुब को हमारे निसाब का हिस्सा बनाया था, उनका पीछे मकसद क्या था। और फिर जो ज़ख़ीरा उन्होंने हमें रोशनास उस ज़ख़ीरे से करवाया, जो एक जदीद ज़ख़ीरा दौर हाज़िर के अंदर तैयार हुआ, और वो मौज़ूआत की तरफ हमारी निशानदही की कि जिन पे काम हो चुका है और आप मज़ीद इस पर काम की ये नौइयत और उसके ये तरीक़ाकार और ये उसलूब हो सकते हैं, इन मक़ासद को सामने रखते हुए आप जदीद तरीके से इस तरह काम कर सकते हैं। तो ये फ़िक़्ह और उसूल फ़िक़्ह तक जो इसको बढ़ने का एक जदीद तरीका है, जिसके अंदर दौर हाज़िर के असर हाज़िर की अगर तत्बीक़ात को जोड़ कर जो है हम इसको पढ़ें पढ़ाएँ तो इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। और इसमें जो एक मजमूई अमूमी रुझान पाया जाता था कि अब जो मदारिस का निसाब है वो असर हाज़िर से हम आहंग नहीं है, इसको बहुत सारे मकामात पर इस पर तनक़ीद भी होती है। लेकिन यहाँ आकर हमें इस बात का अंदाज़ा हुआ कि हमारे असलाफ़ ने जो काम किया है वो कितना मॉडर्न था और कितना लेटेस्ट था। हम समझ रहे थे कि वो इस 1000 साल पहले और 1200 साल पहले के मसाइल और असर हाज़िर में उनकी तत्बीक़ात नहीं हो सकती। अखलाक हुसैन स्वाति मेरा नाम है,
2004 جامعہ فاروقیہ سے فاضل اور اس کے بعد یہاں جامعۃ الرشید میں کلیۃ الفنون کا 2006 تک طالب علم رہے. گورنمنٹ سیکٹر میں چونکہ تدریس ہیں معلم اسلامیات اور کراچی یونیورسٹی سے اصول الدین پڑھا ہے. تو جب اصول الدین پڑھا تو اصول فقہ سے بنیادی مناسبت ہے. وہاں پر چونکہ نصاب کے ساتھ ہمارا یونیورسٹیوں میں اور کالجوں میں اور اسکولوں میں رہتا ہے اور وہاں یہ چیزیں دیکھنے کے بعد بی ایڈ بھی اور ایم ایڈ اور ان چیزوں سے جب وابستہ ہوئے تو اس اشتہار کو دیکھنے کے بعد یہ داعیہ پیدا ہوا کہ اس میں شرکت کی جائے. اور جب یہاں پہنچے تو پھر پتہ چلا کہ جو کچھ 8 سال میں ہم نے پڑھا تھا یا جو چیزیں ہم پڑھا رہے تھے وہ چیزیں دوبارہ سیکھنے کا موقع آ گیا ہے. بالخصوص ارشاد الطالب ہے مولانا حسین احمد خلیل صاحب کی جو بات ہے جو انہوں نے پڑھایا, یا آج کا جو سیشن تھا مولانا ارشاد احمد صاحب کا, ارشاد اعجاز صاحب کا, یا دیگر جتنے بھی تھیں ان چیزوں کو اس میں چونکہ وقت قلت کے کی وجہ سے اجرا میں تو تھوڑے بہت ہم پیچھے رہ گئے, لیکن یہ ہے کہ آگے کا عزم یہ ہے کہ اجرا کے ساتھ ہم اس کو پڑھیں گے. اور گزارش یہ ہے کہ چونکہ آج کل جس نصاب پہ ہم کام کرتے ہیں وہاں احادیث اور سیرت النبی کا عنوان زیادہ آتا ہے, اور احادیث میں جب ہم کام کرتے ہیں تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ اس کو بھی جدید طرز پہ جو ہے نا ہمیں اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. تو طلباء حدیث جو ہیں جو حدیث پڑھتے ہیں ان کے حوالے سے, جو اساتذہ حدیث ہیں ان کے حوالے سے, اسی طرح اصول تفسیر کے حوالے سے بھی مختصر اسی طرح کے پروگرام رکھے جائیں. سب سے پہلے تو میں حضرت استاد صاحب کا شکریہ ادا کروں گا, اور وہ اس بات پر کہ جہاں سارے علماء کا, ملک کی جتنے بھی علماء کرام ہیں سب کا یہ کام, یہ بیڑا جو تھا اٹھانا تھا وہ صرف استاد صاحب نے خود اٹھایا ہے. تو اس پر میں حضرت استاد صاحب کا بہت زیادہ شکر گزار ہو. وہ کسی نے گولی سی پوچھا کہ بھائی اتنے رفتار سے آپ کیوں جا رہے ہو, تو انہوں نے کہا کہ پیچھے بارود کا زور ہے. تو یہ آج مجھے پتہ چلا کہ جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہے جامعہ میں اس سب کے پیچھے الحمدللہ ہمارے استاد صاحب کا ہاتھ ہے, اور یہ جتنی بھی شعبہ جات چل رہی ہے یا جو پروگرامات ہو رہی ہے یہ سب کے پیچھے حضرت استاد صاحب کے ہاتھ ہے, بہت مضبوط ہے ماشاءاللہ. اس پر میں اس کا بہت زیادہ مشکور ہوں الحمدللہ. ماشاءاللہ یہاں مجمع العلوم اسلامیہ کے تحت ایک منفرد انداز کا اصول فقہ کا, جس کو اسلامک جورسپروڈنس کا 6 روزہ تربیتی ورکشاپ رکھا گیا تھا, اور یہ صرف اساتذہ کے لیے تھا. تو اس میں مختلف ملک بھر کے اساتذہ یہاں موجود تھے, کے پی کے 4 صوبوں کے شامل تھے. تو ابتداً یہاں رجسٹریشن ہوتی رہی, تقریباً 150-200 افراد کی رجسٹریشن ہوئی, جس میں سے تقریباً 95 اساتذہ یہاں شرکت کی شرکا رہے, اور وہ 42 مدارس کے یہاں 42 مدارس کے لوگ یہاں شامل رہے, جس میں ابتداً استقبالیہ لگایا گیا اور اس کے لیے رہائش سارا ایک مسئول رہائش کا, اور تقریباً مختلف کمیٹیاں تھیں, اور اسی طرح ان کی کھانے پینے کا نظام, اور یہ سارا کا سارا فری میں کیا گیا. اس کے لیے کوئی چارجز نہیں لیے گئے کوئی بھی ایسی. اور اس میں بڑی بڑی شخصیات تھی جیسے مفتی ارشاد صاحب, مفتی سعید حسن صاحب, اور مفتی حسین خلیل صاحب, اسی طرح مفتی رشید احمد خورشید صاحب. یہ سارے بڑی نمایاں شخصیات تھی جو اسی موضوع کو لے کر اس پر منفرد انداز میں گفتگو کر رہے تھے, اور ماشاءاللہ بڑے عمدہ انداز سے آج یہ آخری دن تھا اور یہ مکمل ہو چکا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجمع العلوم الاسلامیہ شعبہ ٹریننگ کے زیر انتظام یہ جو 6 روزہ دورہ ہوا ہے, یہ میں سمجھتا ہوں پاکستان میں اپنی نوعیت کا منفرد دورہ تھا فقہ اور اصول فقہ کے لحاظ سے. اور ہم شاید یہ بات کہیں تو محض ایک دعوے کی حیثیت سے لوگ اس کو سمجھیں, لیکن جو شرکات ہے ان کے جو تاثرات ہم نے سنے ہیں, بڑا اوپن ہم نے ان کو موقع دیا کہ بھائی آپ اپنے تاثرات کا اظہار کریں, اور وقتاً فوقتاً ان کے تاثرات یا ان کے کمنٹس وہ ظاہر ہوتے رہیں گے, لوگوں کے سامنے آتے رہیں گے. تو بہت ہی میں سمجھتا ہوں ایک فروٹفل اور بہت ہی بھرپور مواد کے لحاظ سے اپنی نوعیت کا واقعتاً ایک منفرد دورہ تھا فقہ اور اصول فقہ کے. جو تطبیقی پہلو یہاں پہ بتائے گئے, اصول فقہ ہم پڑھتے ہیں لیکن بہت سی جگہوں میں ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ اس کی تطبیق ہم کیسے کریں گے. ہدایہ ہم پڑھتے ہیں, ہدایہ کا اسلوب ہمیں سمجھ نہیں آتا. استاد محترم حضرت مفتی ابوالبابا شاہ منصور صاحب دامت برکاتہم نے مسلسل جو ہدایہ ان کا ایک خاص طریقہ ہے, طرز ہے, جس اسلوب پر انہوں نے ہدایہ پر, قدوری پر, ساری کتابوں پر, ہاں مدرسین ہی جانتے ہیں کہ وہ کتنا مشکل طرز ہے. اس اسلوب کو بڑا آسان طریقے سے مدرسین کے سامنے پیش کیا. تو انشاءاللہ امید ہماری یہ ہے, بہت سارے شرکاء کی طرف سے مطالبہ بھی آیا کہ پاکستان میں اس کو پھیلایا جائے اس کے سلسلے کو. تو ہم اس کو صوبائی سطح پر بھی کوشش کریں گے لے جانے کی, ضلعی سطح پر بھی کوشش کریں گے. اب وہ ڈیپینڈ کرتا ہے لوگوں میں جتنی طلب ہوگی, انشاءاللہ ہم ضرور کوشش کریں گے کہ اس کو پھیلائیں.